बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, इलेक्शंस में सिर्फ 13 दिन बाकी हैं। शहर इक़्तिदार में इंतखाबी मंजरनामे के हवाले से क्या चहमगोइयाँ चल रही हैं और इमरान खान साहब ने अडयाला जेल में कल मीडिया से गुफ्तगू के दौरान जो ऐलान किया है उससे सियासी सूरत हाल में क्या ड्रामाई तब्दीली आ सकती है? देखें करामत मुगल साहब, अगले 72 घंटे जो हैं उसमें एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की कशमकश होनी है और एक बहुत ही अहम मामला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, जिसका मामला जो है वो हल हो जाएगा, मामला तय हो जाएगा इतवार की शाम तक। उस वक्त तक तो कम से कम इंतज़ार करना पड़ेगा जी। और इमरान खान साहब का जो ऐलान है उसने ज़ाहिर हलचल तो मचाई है, लेकिन अभी इवेंट्स को अनफोल्ड होने का इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि एक डेवलपमेंट है जो इस वक्त बिसात बची हुई है ना, सियासी शतरंज, उस पे सब कुछ उलट पुलट कर सकती है। दो बड़ी इंटरेस्टिंग थेरियां हैं जो इस वक्त शहर इक़्तिदार में हम सुन रहे हैं। एक थेरी ये है कि जाहिर है कि अब इलेक्शन की तरफ जा रहा है पाकिस्तान। कोई छोटा, बहुत ही कोई गैर अहम मुल्क तो नहीं है, एटमी ताकत है, 24-25 करोड़ आबादी का मुल्क है और जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है उसमें पाकिस्तान मैटर करता है। पाकिस्तान की जो पोजीशनिंग है, फॉरेन पॉलिसी पोस्चरिंग है, वो मैटर करती है। उसकी वजह से अहम है, जाहिर है कि हर मुल्क की नज़रें, जितने भी बड़े अहम मुल्क हैं उनकी नज़रें लगी हुई हैं कि व्हाट कम्स आउट ऑफ पाकिस्तान। राइट। बांग्लादेश के इलेक्शन है, फिर पाकिस्तान के, फिर उसके बाद देखें इंडिया के इलेक्शंस हैं एंड इवेंचुअली इस साल 50 ममालिक में 50 से ज़ायद ममालिक में दुनिया भर में इलेक्शंस होने जा रहे हैं, तो उसमें पाकिस्तान का इलेक्शन जो है वो बड़ी प्रोमिनेंस इख्तियार कर गया। फिर एक ये है कि जाहिर है कि अब इलेक्शन होना है और आप बिल्कुल ऐसा इलेक्शन जो है वो अफोर्ड नहीं करते जिसके ऊपर पूरी दुनिया में जग हसाई हो। जी। अब यूरोपीय यूनियन के मुबस्सरीन का वफ्द, जैसे पहले लंबा चौड़ा दर्जनों अफराद पे मुश्तमिल वफ्द जो है वो आया करता था, वो इलेक्शन प्रोसेस से कई हफ्ते पहले अपना काम शुरू करता था, प्री पोल जो डेवलपमेंट्स होती थी उसका जायज़ा लेता था, फिर पोलिंग डे के ऊपर और फिर पोलिंग डे के बाद होने वाली डेवलपमेंट्स पर तमाम अपनी ऑब्जर्वेशंस को कलेक्ट करने के बाद एक रिपोर्ट कंपाइल करता था और मीडिया को जारी करता था। जी। इस मर्तबा वक्त तो है बड़ा मुख्तसर सा, सही। लेकिन फिर आपने देखा कि काकड़ साहब ने जो डेवोस में इंटरव्यू दिया और उसके बाद क्रिस्टीना लैम ने भी उनको टैग करके लिखा कि जनाब पाकिस्तान में अगर मीडिया यूरोप से ज़्यादा या वेस्ट से ज़्यादा आज़ाद है तो हम लोगों को वीज़ाज क्यों नहीं दिए जा रहे इलेक्शंस को कवर करने के लिए, आने के लिए। उसके बाद देखें ज़ाहिर है कि पाकिस्तान ने देने तो थे, लेकिन अब थोड़ा सा लेट डिसीजन, यानी कि लेट इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द डिसीजन हुआ और यानी कि जो इतलात आ रही हैं इब्तदाई तौर पे को लगभग 150 के करीब सहाफ़ी होंगे जी, फॉरेन जर्नलिस्ट होंगे जिनको पाकिस्तान का वीज़ा जारी किया जाएगा और इनिशियली जो है वो 40-42 लोगों को जारी भी कर दिया जाएगा। सही। अब वो थ्योरी ये है कि जाहिर है कि आपने पूरी दुनिया में पाकिस्तान के इलेक्शंस के हवाले से ऑलरेडी जिस किस्म की रिपोर्टिंग हो रही है और एक इंटरनेशनल मीडिया में बाकायदा जो रिफ्लेक्शन है पाकिस्तान में इंतखाबी अमल के को बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट ना होने के हवाले से वो बिल्ड हो चुकी है। जी। पाकिस्तान के इलेक्शंस के हवाले से जो इंटरनेशनल मीडिया ने, बीबीसी ने रिपोर्ट किया है, फिर आपको पता है टाइम मैगजीन में जो इमरान खान का आर्टिकल छपा, जितनी वाइड सर्कुलेशन उसकी हुई और अदरवाइज वेस्टर्न यूरोपियन मीडिया वो जिस तरीके से इसको रिपोर्ट कर रहा है, तो अब जाहिर है कि जब उनके लोग ऑन ग्राउंड पहुंचेंगे और सूरत हाल ऐसी रहती है, वो ऑन ग्राउंड ये सारी चीज़ें ऑब्जर्व करके मुख्तलिफ हलकों से, इस्लामाबाद से, फिर मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज़ के हेड से, उनकी सेकंड टीयर और थर्ड टीयर लीडरशिप के इंटरव्यूज़ करके उस पर मबनी फिर लोकल जो जर्नलिस्ट हैं, जो लोकल ऑब्जर्वर्स हैं, उनकी राय लेकर जब वो अपनी रिपोर्ट्स छापेंगे तो जाहिर है कि उससे पाकिस्तान की इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान लग सकता है। तो फिर इसी वजह से कुछ लोग जो हैं उनका तासुर और उनका ख्याल ये है कि नहीं, बाय द टाइम यानी कि ये लोग इनका अराइवल शुरू होगा अराउंड संडे, वो भी वही तकरीबन वक्त बन रहा होगा इतवार, यानी हफ्ता 1.5 हफ्ता पहले तो आएंगे ना इलेक्शन कवर करने किसी ने,
इलेक्शन डे पे तो लैंड नहीं करना पाकिस्तान आके, इलेक्शन उन्होंने आना है और लैंड करके इस्लामाबाद या लाहौर में थोड़ी बैठना। जाहिर है कि उन्होंने अपना उसके ऊपर बड़ा काम करना होता है। कोई भी फॉरेन जर्नलिस्ट आता है तो उसको अपनी जाहिर है कि नेटवर्किंग के लिए, लोगों से राब्ते के लिए, इंटरव्यूज लाइन अप करने के लिए, स्ट्रिंगर्स को जो है इंगेज करने के लिए, अपने लिए वो सारा एक प्रोसेस होता है जिससे वो गुजरते हैं। तो वो वही तकरीबन लगभग टाइम बन रहा है जिसके हवाले से इमरान खान साहब ने एक ऐलान किया। तो अब वो थ्योरी ये है कि नहीं जनाब, ये बस अभी तो चल रहा है ये सब कुछ, लेकिन बहुत सूरत हाल नॉर्मल हो जाएगी और इतना भी जिस किस्म का इस वक्त तहरीक इंसाफ को सूरत हाल का सामना है ऐसा नहीं होगा, क्योंकि इंटरनेशनल मीडिया भी यहाँ पे मौजूद होगा। फिर जाहिर है कि आप अपने मुल्क को पूरी दुनिया में इस हवाले से फिर रिपोर्टिंग की सूरत में मजाक तो नहीं बनवा सकते। सही। लेकिन फिर एक थ्योरी ये है कि अगर ऐसा होता है तो अब भी इमरान खान की पॉपुलैरिटी को, या तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी कह लें, या नून लीग और पीडीएम की जो हुकूमत का मलबा है उस बोझ को उठाए हुए अवाम, वो अपना गुस्सा निकालेंगे, वो रिएक्टिव हो जाएंगे और उस रिएक्शन में वो जाकर वोट देंगे। एक बड़ा वोटर टर्नआउट होगा और फिर तो वो जाके अगर हालात नॉर्मल हो जाते हैं फिर तो उनको कोई चीज़ नहीं रोक सकती। वो जाएंगे बैलेट बॉक्स पे अपना गुस्सा निकालेंगे और इमरान खान साहब के कैंडिडेट्स को फिर जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो लिहाजा फिर वो दूसरी जो टाइप ऑफ थियरी है ना, वो ये है कि देखें, आपको लगता है कि उनके कागजात नामजदगी, उससे पहले तो जो कुछ होता रहा, जो इलेक्शन शेड्यूल आने के बाद देखा है कि कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं, फिर स्क्रूटनी के मरहले के दौरान तजवीज़ कुरिंदा उनको उठाया जा रहा है, फिर वो प्रोसेस कैसे हुआ, फिर रिजेक्ट हो गए, आरोज ने रिजेक्ट कर दिया, फिर 95% जो है वो अदालतों से उनके नॉमिनेशन पेपर जो है वो बहाल हो गए, मंजूर हो गए। लेकिन उसके बाद भी सूरत हाल थमी नहीं, अभी भी वो कैंपेन करने से कासिर हैं, उनके जलसे उस तरीके से नहीं हो रहे और कोई डोर टू डोर कैंपेन की कुछ दफा 144 का नफाज कर दिया गया है। देखें दफा 144 का, अब वो जो है इन दोनों में से कौन सा काम एग्जैक्टली होता है, इसका फैसला मेरा ख्याल है इतवार को होगा। बिल्कुल सही। कि क्या मामलात बिल्कुल रिलैक्स हो जाएंगे, ढीले हो जाएंगे, या फिर मजीद ये जो कशमकश है ना इन 72 घंटों की, ये बड़ी अहम है। और ये डेवलपमेंट कैसे अनफोल्ड होगी। इमरान खान साहब ने जो गुफ्तगू किया मैं आपको बताता हूँ। खान साहब की गुफ्तगू मैं express.pk, एक्सप्रेस अखबार की जो वेबसाइट है, टेलीविज़न की जो वेबसाइट है, मैं उससे पढ़ रहा हूँ। इसकी हेडलाइन है, अवाम का गुस्सा 8 फरवरी को निकलेगा। ये है इमरान खान साहब की गुफ्तगू। इस पे आने से पहले मैं आपको एक बात बताऊँ, तहरीक इंसाफ बार बार हमारे पास प्लान ए है, प्लान बी है। मेरा ख्याल है कि जो एक्चुअल उनके पास प्लान है ना, वो यही है कि उन्होंने भरोसा किया हुआ है कि लोग निकलेंगे जी, लोग निकल कर 8 फरवरी को इतनी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी निकलेगी, जाकर अपना वोट पोल करेंगे और उस वक्त उनको कोई नहीं रोक पाएगा। तो मेरा ख्याल है कि वो सारा का सारा दारोमदार है लोगों के ऊपर। अदरवाइज आपको पता है कि कोई टेंजिबल प्लान मौजूद नहीं है, ना ही अपने आज़ाद मुंतखब हो जाने वालों को पार्टी में रोक के रखने का कोई प्लान टेंजिबल मौजूद है। एक ज़ाहिर नजर नहीं आ रहा। हाँ, एक आधा जो है वो एप्लीकेशन लाहौर हाई कोर्ट में ज़रूर डाली है इस हवाले से कुछ मामलात आगे बढ़ाने के लिए, लेकिन अभी तक उसके ऊपर कोई उनके पास वे आउट नहीं है। बहरहाल खान साहब ने क्या कहा, बानी पीटीआई इमरान खान ने कहा है कि 9 मई वाक़यात पर निगरान वफाकी हुकूमत की निगरानी में तहकीकात को नहीं मानते, अवाम का गुस्सा 8 फरवरी को निकलेगा। रावलपिंडी की अडियाला जेल में कायम अदालत में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए बानी पीटीआई इमरान खान ने कहा कि 9 मई वाक़यात पर निगरान वफाकी हुकूमत की निगरानी में तहकीकात को नहीं मानते। 9 मई से मुतल्लिक कोई आज़ादाना इंक्वायरी नहीं हुई। 9 मई के हवाले से गुफ्तगू करते हुए बानी पीटीआई का कहना था कि निगरान हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट और इलेक्शन कमीशन मिले हुए हैं। जब तक GHQ, जिना हाउस और दीगर तनसीबात की CCTV फुटेज चोरी करने वालों को नहीं पकड़ा जाता, हकाइक सामने नहीं आ सकते। जिसने भी जलाओ घेराव किया है उसको पकड़ा जाए, लेकिन पहले आज़ादाना तहकीकात कराई जाए। इमरान खान ने कहा कि उन्होंने कोर कमांडर हाउस लाहौर, GHQ और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की CCTV फुटेजेस गायब कर दी हैं। अमेरिका में कैपिटल हिल पर जब हमला हुआ तो मुल्जिमान को CCTV फुटेजेस की मदद से गिरफ्तार किया गया।
ہمارے پاس ویڈیوز ہیں جس میں یاسمین راشد کارکنان کو تلقین کر رہی ہیں کہ کور کمانڈر ہاؤس کی طرف نہیں جانا. اچھا، جو 9 مئی کے واقعات ہیں اس پہ ہم بارہا جو ہے وہ تذکرہ کر چکے، اور اس میں ظاہر ہے کہ جو جلاؤ گھراؤ ہوا ہے، جو تنصیبات کے اوپر حملہ ہوا ہے، کہیں پر بھی پبلک پراپرٹی کو نقصان پہنچایا گیا ہے، ٹریس پاسنگ کی گئی ہے، وہ پاکستان کے قانون کے مطابق ایک جرم ہے. لیکن اس وقت جو سوال بنا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ان تمام واقعات کے بعد تواتر کے ساتھ آرمی چیف حافظ جنرل سید عاصم منیر صاحب کے اور وزیر اعظم شہباز شریف تھے اس وقت، ان کے بیانات آئے تھے کہ جو ان کارروائیوں میں ملوث ہے اس کو چھوڑا نہیں جائے گا، اور جو ملوث نہیں ہے اس کو چھیڑا نہیں جائے گا. لیکن اب آ کر باقاعدہ یہ فیلنگ ڈیولپ ہونے لگی ہے کہ جن لوگوں نے یہ کیا ان کے خلاف تو کارروائی ہو، لیکن اس کی بنیاد کے اوپر پھر پوری پارٹی کے اوپر یا اس کے خلاف کارروائی نہیں ہونی چاہیے. یہ ایک تاثر ظاہر ہے کہ موجود ہے، اور اس میں بھی کہ ظاہر ہے کہ جتنے بھی لوگ جن کے خلاف کارروائی کا آغاز ہوا ہے یا جن کو گرفتار کیا گیا ہے، ان میں سارے لوگ تو ایسے نہیں ہوں گے کہ جن کی کئی سال کی سزا بنتی ہوگی. کسی کو جرمانہ بنتا ہوگا، اب اس کے خلاف کئی لوگ تو ایسے ہیں 9 ماہ سے ویٹ کر رہے ہیں کوئی ان کے خلاف کارروائی ہو، عدالتی جو بھی چیز ثابت پوری ہو چکی ہوتی ہے، جو بھی چیز کسی کے خلاف ثابت ہوتی ہے اس کے حساب سے کسی پہ جرمانہ ہوگا، کسی کو 3 ماہ کی سزا ہوگی، کسی کو 6 ماہ کی سزا ہوگی، کسی کو 9 ہوگی، کسی کو زیادہ کی بھی ہو سکتی ہے. بٹ جو لوگ جن کی سزا جو ہے وہ اس وقت سے کم بنتی ہے جتنا وقت وہ گرفتار رہ چکے ہیں، تو بہرحال ان کے ساتھ جو ہے وہ انصاف ہونا چاہیے. ان کے حوالے سے زیادتی. اچھا، خان صاحب نے جو اتوار کے حوالے سے پلان دیا نا، وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. وہ جو کہہ رہے ہیں اور وہ پھر کس طریقے سے ٹرانسلیٹ ہو سکتا ہے، اس میں کیا پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں. اچھا، پھر خان صاحب نے کہا کہ 80% فوج پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، یہ جو مرضی کر لیں، انتخابی نشان لے لیں، پی ٹی آئی کو نہیں ہرا سکتے. ایسی پری پول دھاندلی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی. ساتھ ہی کہا انہوں نے، خان صاحب نے، کہ انہوں نے 8 فروری کو بھی دھاندلی کرنی ہے. دھاندلی کے باوجود ضمنی انتخابات ہارنے پر یہ پی ٹی آئی کو فیلڈ نہیں دے رہے. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ میرا ہاتھ عوام کی نبض پر ہے، عوام کا غصہ 8 فروری کو نکلے گا. پھر ان سے جب سوالات ہوئے تو ایک سوال کے جواب میں خان صاحب نے کہا کہ میری ایک ہی ڈیل ہے، اور وہ ہے صاف اور شفاف انتخابات کرائیں اور جمہوریت لائیں. یہ جو سوچ رہے ہیں اس سے ملک کو نقصان پہنچے گا. یہ الیکشن نہیں، آزادی کی جد و جہد ہے. میں نے پوسٹل بیلٹ کے لیے اپلائی کر رکھا ہے. ساتھ ہی خان صاحب نے یہ بھی کہا، دیکھیں انہوں نے اس اتوار کے لیے کال دیا ہے کہ جو بھی میرے بیکڈ کینڈیڈیٹس ہیں وہ اب اپنی مہم کے لیے بھرپور طریقے سے نکلیں، اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو، کارکنوں کو بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ باہر نکلیں. خان صاحب نے جو ہے اس میں جو گفتگو کی اس میں انہوں نے کہا کہ سنا ہے انہوں نے دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا ہے. دفعہ 144 کا نفاذ میرے اتوار کو الیکشن مہم شروع کرنے کے بیان کے بعد کیا گیا. دفعہ 144 صرف اور صرف پی ٹی آئی کے لیے لگائی گئی ہے. اب دیکھ لینا، پی ٹی آئی کو جلسے اور ریلیوں کی اجازت نہیں ملے گی. دفعہ 144 نواز شریف نے لگوائی ہوگی. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ پاپولیرٹی کے علاوہ الیکشن جیتنے کے لیے بہت ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. آپ کے پاس پولنگ ایجنٹس ہیں، آپ اپنے لوگوں تک یعنی آئیڈینٹیفیکیشن، پراپر آئیڈینٹیفیکیشن کہ یہ ہے کینڈیڈیٹ اور اس کا یہ انتخابی نشان ہے، اس میں آپ کو پتہ ہے کہ کتنی اس وقت وہ ایمبیگوٹی کریٹ بھی ہوئی ہے، کریٹ کی بھی گئی ہے، جس کا بار بار لسٹیں اپڈیٹ ہونے سے بھی ہو رہا ہے. دیکھیں اس کی وجہ ہے ابھی خان صاحب کے اپنے بیان میں یہ ہے کہ اتوار والے دن جو امیدوار باہر نہیں نکلے گا کیمپین کرنے کے لیے، جو لوگوں کو باہر نہیں نکالے گا، اس کا ٹکٹ کا یا اس کی پارٹی کی بیکنگ کا فیصلہ ریویو ہو سکتا ہے. اور اگر کوئی نکلتا ہے اور اسے اٹھا لیا جاتا ہے، گرفتار کر لیا جاتا ہے، پھر پلان اس کا کیا ہے؟ I have no idea about that. لیکن آپ اس میں یہ دیکھیں نا کہ اگر کوئی باہر نہیں نکلتا اور وہ ریلی، دیکھیں وہ وہی ٹائم ہے نا جس وقت آپ کے یہاں پر انٹرنیشنل میڈیا کے لوگ پہنچ چکے ہوں گے، اور اس دوران جب یہ سب کچھ ہوتا ہے تو اس سے رپورٹ تو وہ ایک ماحول کی طرف جائے گا. اصل چیز یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں تو ریلیٹیولی آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو کیمپین ہے وہ آپ کو بڑے بھرپور طریقے سے چلتی ہوئی نظر آتی ہے. معاملہ ہے پنجاب کا، اور پنجاب میٹر کرتا ہے. پاکستان میں وفاق میں حکومت بنانے کے لیے جو پارٹی پنجاب کو سویپ کر لیتی ہے
اس کو کسی اور جگہ سے کوئی سیٹ نہ ملے وہ پھر بھی حکومت بنا سکتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. پنجاب اتنا امپورٹنٹ ہے اور پنجاب میں ہی اصل فوکس ہے. دیکھیں اتوار کے دن کے حوالے سے جو خان صاحب نے کہا ہے اپنے ورکرز کو کال دیا, اب تو یہ دیکھنا ہے نا کہ وہ باہر نکلتے ہیں کہ نہیں. جو سارا کچھ آپ نے 25 مئی آنورڈز دیکھا ہے, اس کے بعد کیا پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز سپورٹرز کیا وہ باہر نکلیں گے؟ اگر وہ مومنٹم نہیں بنا پاتے, وہ ایک ویو ڈیولپ نہیں کر پاتے جو کہ آپ کو خیبر پختونخوا میں نظر آ رہی ہے, تو پنجاب میں پھر آپ کو صرف 8 فروری کا انتظار کرنا پڑے گا کہ 8 فروری کو لوگ خود بخود نکلتے ہیں کہ نہیں نکلتے. صحیح. ابھی تو ایز وی اسپیک رائٹ ناؤ اتوار والے دن سے اگر یہ مومنٹم بننا شروع ہوتا ہے اور اس مومنٹم کے بننے کی وجہ سے اور انٹرنیشنل میڈیا کی موجودگی کی وجہ سے معاملات تھوڑے سے ایز اپ ہوتے ہیں, تھوڑی سی آسانی ہو جاتی ہے ان کے لیے, تو پھر تو وہ یہاں پر اپنی پاپولیرٹی کو کنورٹ کر پائیں گے انٹو الیکٹورل وکٹری. صحیح. ادروائز اپنے پولنگ ایجنٹس کو انشور کرنا, باقی لوگوں کو کہ وہ موجود ہوں 36 گھنٹے سے 48 گھنٹے ووٹ میں پہرا دینا, ڈیوٹی دے, اپنے لوگوں کو گائیڈ کرے, میک شور کرے کہ ہر گھر کے لوگ جناب ہر وارڈ سے نکل کے ہر یونین کونسل کے ہر پولنگ سٹیشن کے اوپر جن لوگوں کے رجسٹرڈ ووٹ ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ یہ ہمارے لوگ ہیں, ان کے آنے کا, آ کے ووٹ پول کرنے کا اور آسانی سے ووٹ پول کر کے واپس جانے کا بندوبست کرے. تو یہ دیکھیں جو صورتحال آپ کو اسلام آباد میں نظر آتی ہے نا, ابھی آپ اور میں تھوڑی دیر پہلے اسلام آباد میں ہی گھوم رہے تھے, شعیب شاہین صاحب کا جو حلقہ ہے, ہم وہاں سے آپ کو وہاں پر ہر کینڈیڈیٹ کے پوسٹرز بھی نظر آ رہے ہیں, بینرز نظر آ رہے ہیں, کیمپین نظر آ رہی ہے. وہاں پر شاید ریلیٹیولی اسلام آباد کی کانسٹیچوئنسیز میں, حلقوں میں شاید پی ٹی آئی کو جس طرف میں اشارہ کر رہا ہوں اس کی ضرورت نہ ہو, لوگوں کو اس طریقے سے ریچ آؤٹ کرنے کی, آئیڈینٹیفائی کروانے کی. یہاں پہ تو لوگ جو ہیں وہ رابطے میں بھی رہتے ہیں, گیجٹ استعمال کرتے ہیں موبائل فون کے اوپر, انٹرنیٹ کے ذریعے ان کی اویئرنیس تھوڑی سی زیادہ ہے. دوسرا وہ کیونکہ پی ٹی آئی کا اسٹرانگ ہولڈ بھی ہے, تو ان حلقوں میں تو شاید پرابلم نہ ہے. لیکن تھنک اباؤٹ دی ایریاز, ڈی جی خان, جمن شاہ, راجن پور, آپ ان علاقوں کا سوچیں, ساؤتھ پنجاب کا اور پھر دیگر جو دیہی علاقے ہیں وہاں پر لوگ انٹرسٹنگ ہوگا دیکھنا. یہ کیونکہ ہم نے کبھی سچویشن دیکھی نہیں تو میں اس کے اوپر کوئی حتمی طور پہ تو بات نہیں کہہ سکتا. ہمیں بھی یہ ہوتا ہوا دیکھنا پڑے گا, تو ہم اس تجربے اور اس مشاہدے کے بعد آئندہ کی کسی سچویشن پہ تبصرہ کر سکیں گے. ابھی تو یہ سچویشن ہر ایک شخص کے لیے نئی ہے اور معمہ بنا ہوا ہے کہ ایگزیکٹلی یہ ہوگا کیسے. اس دن کے ایونٹس ہی ڈٹرمن کریں گے ہمارے فیوچر میں, ہر صورت میں سرپرائز ہی ہوگا. ہاں اچھا, اس کے بعد خان صاحب نے کیا کہا, نواز شریف کے جلسوں میں تو کوئی آ نہیں رہا, اس کے جلسوں میں پی ٹی آئی کے نعرے لگ رہے ہیں, نواز شریف تو خود گھر بیٹھے ہیں کہ یہ مجھے سلیکٹ تو کر رہے ہیں, کیمپین کی ضرورت ہی نہیں. عمران خان نے امیدواروں کے نام جو پیغام دیا, انہوں نے کہا کہ سب تیار رہیں, یہ جس امیدوار کو پکڑیں گے ہم اس کی جگہ کسی اور کو کھڑا کر دیں گے. حالانکہ جو امیدوار اگر پکڑا جاتا ہے الیکشن تو لڑ سکتا ہے, وہ الیکشن لڑ سکتا ہے اور بیلٹ پیپر پہ تو اس کا نام آ جائے گا, نشان بھی آ جائے گا. اس کو پھر زیادہ سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے. تو وہ تو لوگ جو ہے وہ شاید اس کے ساتھ زیادہ کھڑے ہوں جو اس کو اٹھا لیا جائے, ہمدردی کا تاثر بھی ہوتا ہے. بہرحال یہ پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی ہے. پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہم کسی اور کو کھڑا کر دیں گے. پھر خان صاحب نے کہا کہ عوام سے ڈرے ہوئے ہیں, ہمارے امیدواروں کو میری تصویر لگانے کی اجازت نہیں دی جا رہی, یہاں تک کہ امیدواروں کو قیدی نمبر 804 لکھنے کی بھی اجازت نہیں ہے. جو ہماری پارٹی میں نہیں رہے ان کو ہماری تصویر لگانے کا کہہ رہے ہیں. تحریک انصاف کے ساتھ وہ ہو رہا ہے جو پہلے تاریخ میں کبھی کسی سیاسی جماعت کے ساتھ نہیں ہوا. ایگزیکٹلی آپ کو اس وقت بہت سارے لوگ تحریک انصاف کا نامزد امیدوار کے نام سے آپ کو کیمپین کرتے ہوئے نظر مارکیٹ میں بہت اویلیبل ہے. عمران خان کی تصویریں ان کے بینرز پہ لگی ہوں گی, بٹ دے آر ناٹ دی ایکچوئل پی ٹی آئی کینڈیڈیٹس. جو پی ٹی آئی کے ایکچوئل بیکڈ کینڈیڈیٹس ہیں ان کے بینرز کے اوپر آپ کو پی ٹی آئی کا تذکرہ نہیں مل رہا ہوگا, یا بینرز اتار دیے, ان کے جو وہ والے بینرز ہیں وہ اتر گئے ہوں گے. تو یہ اس دوران آپ کو پتہ ہے میڈیا میں بھی بڑی تبدیلی آئی. سرکاری میڈیا سے آپ دیکھیں اور پرائیویٹ میڈیا پر آئیں, جتنے پی ٹی آئی کے جھنڈے کے ساتھ کینڈیڈیٹ چل رہے تھے انڈیپینڈنٹ, لیکن جھنڈا آ رہا تھا, وہ جھنڈا بھی اب شاید نظر نہیں آ رہا.
अच्छा, टेलीविजन स्क्रीन पर भी चेंज आ चुका है। सही। तो साथ जहाँ ही से श्योरिटी मिल रही थी वोटर को वो भी खत्म होगी। साथ ही खान साहब ने जो है वो कहा कि मैंने हक राय दही के इस्तेमाल के लिए अपना वोट पोल करने के लिए पोस्टल बैलेट के लिए अप्लाई कर दिया है। डील किसी से नहीं हो रही, डील एक ही है कि मुल्क में साफ और शफाफ इंतखाबात हों। और उनसे ये भी सवाल हुआ, शेख रशीद से आपकी मुलाकात हुई है कि नहीं अडयाला जेल में? तो उन्होंने कहा कि मेरी कोई मुलाकात नहीं हुई। ये मेरे लिए हैरान कुन चीज़ थी, क्योंकि पहले जब फवाद चौधरी और दूसरे लोगों के बारे में सवाल होता था, इमरान खान साहब का मौक़िफ़ बहुत सख्त होता था। ये नर्म मौक़िफ़ है उनका। हाँ, उन्होंने शेख रशीद से जेल में कोई मुलाकात नहीं हुई, मुझे नज़रबंद कर रखा है। साथ ही जो है वो बैलेट पोस्टिंग पर बैलेट वो कि मैंने अप्लाई कर दिया, शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी अप्लाई कर दिया। हाँ, अप्लाई कर दिया। तो ये है वो गुफ्तगू। देखें, इस सारे मामले के बाद अब अगले 72 घंटों में आपको ज़ाहिर है कि एक बड़ी कशमकश नज़र आएगी। दफ़ा 144 का नफाज भी है, जो महकमा दाखिला पंजाब है उसने मरासला जो है वो भी तमाम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस को जो है वो भेज दिया है और उनसे ये कहा है कि दहशतगर्दी का ख़तरा है, तो उसकी वजह से जो एक्स्ट्रा विजिलेंस और तैनाती क्या होनी है, डिप्लॉयमेंट, उसके हवाले से तो फ़िज़ा तो एक बड़ी अजीब व गरीब किस्म की बनी हुई है, जो पहले कभी इलेक्शंस में नहीं रही। लेकिन इतवार वाले दिन अगर लोग यूँ समझें कि मिनी इलेक्शन है, 8 फरवरी को तो इलेक्शन असल में होना है, पीटीआई का इलेक्शन असल में इतवार वाले दिन है। सही। इतवार वाले दिन वो बंदे इकट्ठे हो जाते हैं पंजाब में और एक वेव चल पड़ती है, एक मोमेंटम बिल्ड होने लग जाता है, तो फिर तहरीक इंसाफ के लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ हैं। अदरवाइज़ अगर वो इतवार वाले दिन भी लोग दबके रहते हैं और उनके वो, तो ये इंटरेस्टिंग होगा देखना कि वो किस तरीके से रिएक्ट करते हैं। बट गेम जो है वो अगले 72 घंटों की बड़ी इंटरेस्टिंग है। सही। बहुत शुक्रिया ईसा नकवी, आपके तजिए का कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको कैसी लगी? इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।